दिस आई थिंक ये किताब वो स्टोरी बुक और इससे मुझे याद आ रहा है कि जब मैं एक छोटी थी तो सोने से पहले एक चीज़ कंपल्सरी थी कि आपने स्टोरी पढ़ के सोना है, बुक रीडिंग। तो अब भी जब मैं बुक देखती हूँ तो मुझे नींद आ जाती है। आप ये चाहते होंगे कि भाई अभी सो जाएं तो आप किताब थमा देते होंगे? नहीं, वो इनफेक्ट ना हम दोनों की ना काफ़ी सारे वो साफ ज़ाहिर है मियाँ बीवी ओवर द इयर्स एक दूसरे का असर लेते हैं। तो वो चूंकि बेगम साहबा को किताब पढ़ने का बिल्कुल ही शौक नहीं था, तो जो मुझे थोड़ा बहुत था वो भी खत्म हो गया। वैसे सर आप लोगों की लव मैरिज थी या अरेंज मैरिज? नहीं, इट वाज प्योरली अरेंज मैरिज। बल्कि मुझे याद है कि मंगनी से पहले ना, जिस दिन अगले दिन हमारी मंगनी थी, तो मेरे भांजे भतीजों ने, तब मैं एएसपी था, तनख्वाह भी बड़ी कम थी, तो वो बहुत सारे आगे कहते 25,000 रुपए दे और हम आपको तस्वीर दिखाते। मैं शाम के रखो अपने कॉल कल आपकी नुकसान नहीं किया। वो हमने शादी से पहले एक दूसरे को देखा भी नहीं था। इट वाज प्योरली अरेंज मैरिज। वो बल्कि ना मुझे एक बड़ा मजे का किस्सा याद आ गया मंगनी के दिन के हवाले से कि मैं छोटा था, घर में सबसे लाडला था, तो मैं जिद कर रहा था कि मेरी गाड़ी बदली जाए ना। तो वो मार्गला गाड़ी होती थी, तो तो मैं चाह रहा था कि मुझे स्पोर्ट्स गाड़ी लेके दी जाए। तो वो बड़े भाई साहब उस वक्त ऑल इन ऑल थे, फादर की जगह ही हैज रिप्लेस्ड सारे। तो वो कह रहे थे कि ना अभी टाइम नहीं है और ये वो, तो जब इसकी एसपी बन जाएगा तो फिर ले देंगे ये वो। तो मैंने गुस्से में कहा कि मैं मंगनी पे ही नहीं जा रहा। ठीक है, अच्छा। अब ऊपर अपने कमरे में चला गया, माँ मेरी आई, वो मुझे बहुत प्यार करती थी। उन्होंने कहा अच्छा चल, मैं तन वादा कर रही है ना, तू मंगनी ते जा ना, ते मैं लै दांगी तेन, मेरा पक्का वादा है। मैं कहा कितने दिनों में लेके देंगे? उनका 6-7 दिन से दे देंगे। मैं कहा चलो हम चले गए। अब और ये आप अपनी मंगनी की बात करो। ठीक है। अब अवारी में थी मंगनी, शायद पीसी में। तो आपको बेगम साहब से ज्यादा गाड़ी की तलब थी? मतलब मैं इमोशनली ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहा था ना, कि मैं तो बेगम को देखा भी नहीं हुआ था, जानता भी नहीं था। देखे ना, एक तफ्तीश हम भी करते हैं ना सर, अपनी मायर। अच्छा, अब वो चला गया तो वो एक सॉर्ट ऑफ होता है ना लव एट फर्स्ट साइट। तो मैं हॉल में एंटर हुआ, हमने एक दूसरे को देखा और वी वर वेरी कंफर्टेबल। अच्छा, अब हम दोनों सोफे पे बैठे हुए थे, तो हमने थोड़ी देर बाद ही हम कंफर्टेबल हो गए, हमने बातचीत करनी शुरू। जब उन्होंने रिंग शिंग पहनवा दी तो हमने बातचीत शुरू कर दी। तो वो जब निकलने लगे ना, तो मेरी माँ कहती है चल हुण उठ भी, पहले आंदा नहीं सी तो हुण जांदा नहीं। अच्छा, मैं अगर आपसे ये पूछूं कि जब पहली मुलाकात हुई हो, जो लव एट फर्स्ट साइट की बात कर रहे हैं महबूब भाई, क्या आपको, अगर मेरे को मुड़ के देखिए, और कितना बरस हो गया आप दोनों की शादी? इट्स बीन 2003 में हुई थी, तो ठीक है, तो तकरीबन 20-22 बरस हो गए। क्या याद आया था, पहला तासुर क्या था आपका गुफ्तगू करने से पहले? इनकी स्माइल बहुत अच्छी लगी थी मुझे। नहीं, वो तो आज भी अच्छी है, वो बरकरार रखी इन्होंने। ठीक है। और आपको क्या, यानी कि पहला तासुर किस चीज ने ज्यादा मतलब एक होता है असर ना, छोड़ा? आपको लगता है कि नहीं मेड फॉर ईच अदर, या ओवरऑल शख्सियत, ओवरऑल पर्सनालिटी, और मतलब पॉजिटिव वाइब्स और इस तरह की फीलिंग। गड्डी जेन जो निकल गई, तो चंगी कड़ी कर ले, क्या पॉजिटिव वाइब हो गई। अच्छा लीला साहब, ये बताइए, बल्कि आप दोनों से मेरा ये सवाल है कि जैसे बहन ने बताया कि इनके वाले साहब एक काम करते थे, सभी खैर का काम करते हैं, मगर वो थोड़ा सा उसको निस्बतन ज़रा ज़्यादा आगे बढ़ के करते थे, और उसकी शक्ल भी बना दी थी उन्होंने, भी लोगों के पास जाते थे, तो उनके अंदर तो एक इनके अपने वालिद से एक चीज़ आई। मगर बहैसियत मियाँ बीवी के लोग बहुत सारे ख्वाब देखते हैं, कोई स्विट्ज़रलैंड जाने का ख्वाब देखते हैं, वो फलाना ख्वाब देखते हैं। ज़्यादातर हमारी जो डिस्कशंस रह गई हैं आपस में, फैमिलीज़ में, बहन भाइयों में, दोस्तों में, वो मटीरियल चीज़ों के हवाले से रह गई हैं, मटीरियल जो कामयाबियाँ हैं उनके हवाले से रह गई हैं। एक ऐसे काम में अपनी बेगम का हाथ बटाना और उसको बाकायदा एक इंस्टीट्यूशन की शक्ल देना, बाकायदा उसमें सबकत ले जाना, आगे बढ़ जाना, ये कैसे हुआ दोनों में? ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है और लोगों को सीखनी चाहिए कि मियाँ बीवी अपना करियर और फ्यूचर और बच्चे के अलावा दुनिया का भी तो सोच सकते हैं। देखिए शाह जी, अगर आप मियाँ बीवी की, हम ना वी आर बेसिकली वेरी गुड फ्रेंड्स, हम दोनों मियाँ बीवी बहुत अच्छे दोस्त भी हैं। मतलब मैं अपने दोस्तों की हर बात अपनी बेगम को बता देता हूँ जिसमें उन्हें बड़ा इतराज होता है। दोस्त नाराज हो जाते हैं, फिर उनको भी जाके बता देते हैं कि मैंने बेगम को सब बता दिया। मैंने तुम्हारी ये बात बेगम को बता दी। और कईयों का तो फिर आना बंद हो गया होगा। नहीं, वो इससे हट के बात है कि मेरे कुछ बहुत पुराने दोस्त हैं, 25 साल 30 साल पुराने दोस्त हैं,
وہ ہماری بیسمنٹ میں آتے ہیں, وہ سادہ ٹرنک کارڈز کھیلتے ہیں, ٹھیک ہے, اور میں گھر پہ نہ ہوں, ہم ملک سے باہر گئے ہوئے ہیں, دے آر جسٹ لائک فیملی ممبرز, انہوں نے آنا ہی آنا ہے, انٹر کام ان کے پاس پڑا ہوتا ہے, کھانے کا ٹائم ہے, کھانا بھجوا دیں, چائے بھجوا دیں, جب سے سگریٹ مہنگے ہوئے ہیں کم وقت کہتے ہیں سگریٹ بھی بھجوا دیں. نہیں آپ نے بہت اچھا کیا کہ سادہ ٹرنک کارڈ کا آپ نے ٹی بالکل ٹھیک طرح سے استعمال کیا. اچھا وہ ہوا یہ کہ ایک دو دفعہ نا مجھے, میں تو اب بیکاز آف دس فاؤنڈیشن میں اب انہیں بہت کم ٹائم دیتا ہوں, تو مطلب میرے پاس روز شام کو گیسٹ آئے ہوتے ہیں یا مجھے کہیں جانا, اٹس اے فل فلیج جاب, اٹس اے فل فلیج جاب. تو ایک دو دفعہ مجھے باہر کے ملازموں نے کہا کہ سر یہ نا کئی دفعہ بڑی جاتی کرتے ہیں, صبح 4 بجے جاتے ہیں, ہمیں جاگنا پڑتا ہے. تو میں نے غصے میں نا میں نے انہیں کہا کہ کل جو ہے نا تم نے ان کو فون کرنا ہے کہ صاحب کہ نیچے کوئی گیسٹ آ رہے ہیں تو آپ لوگوں نے نہیں آنا. اگلے دن پھر میں نے یہ حرکت کی, تو بیگم نے مجھے کہا کہ یہ نیچے سے کوئی آوازیں نہیں آ رہی ہیں اور یہ کدھر کیا ہوا, خاموشی کیسی آج؟ تو میں نے کہا یہ بدتمیزی سے اوقات سے باہر ہو رہے تھے, تو میں نے جان بوجھ کے اس وقت رات کے 11 بجے تھے, کہتی ہے سب کو ابھی فون کرے, گھر سے برکت ختم ہو جانی ہے, انہی کی وجہ سے برکت ہے, اب بھی فون کریں اور ابھی بلائے اور سب سے معافی مانگی. پھر میں نے سب کو باری باری فون کیا, میں نے کہا یار بھائی غلطی ہو گئی, معاف کرو. تو آئے تو مجھے میں آپ کو بتاؤں, دیکھیے آپ کے اپنے پیشے کی جسے کہتے ہیں نا مہارت ہے, ہماری اپنی انسانی نفسیات کی مہارت ہے. اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں ان کے ذہن میں یہ بھی ضرور ہوگا کہ وہ نہیں آئیں گے تو للہ صاحب جائیں گے. لیکن اچھے والے شام کو گھر ہوتے تھے, اب یہ نکلیں گے. آپ جو بات کر رہے تھے نا, وہ دیکھیں کہ جب آپ کی میاں بیوی کی انڈرسٹینڈنگ ہونا, آپ ایک دوسرے کی چیزوں کا اثر لیتے ہیں. چونکہ صوفیہ نے یہ چیز بچپن سے دیکھی تھی, فلینتھراپی. ہماری زندگی کی جو پہلی لڑائی ہوئی وہ ان کی فلینتھراپی کی وجہ سے, مجھے یاد آ گیا. نہیں ہماری شادی ہوئی تھی تو بیگم صاحبہ نے ڈیش بورڈ میں 100 روپے والی تھدی رکھی ہوتی تھی. اب میں اس وقت ASP تھا, اس وقت کوئی اتنا رواج بھی نہیں تھا کہ ساتھ آپ نے 2-4 گارڈ, اور اسپیشلی میں شام کو جب نکلتا ہوں تو آئی پریفر کہ ساتھ کوئی بندہ نہ ہو, ہم اکیلے ہی نکلیں. ویسے میں ایم سوری, مجھے آپ جو ہمارا سرگودا کا بھی ایک تعلق ہے تو میں تھوڑی سی لبرٹی بھی لے رہا ہوں. آپ نے بیگم صاحبہ کے پیسوں کا ذکر بالکل ایسے کیا جیسے ایک عوامی پولیس والا کرتا ہے. 100 روپے دی تھدی رکھی. نہیں وہ ان کو عادت تھی نا. اچھا وہ میں کوئی کسی سٹور پہ اترا, کوئی پانی شانی چاہیے تھا, کچھ چاہیے تھا, میں واپس آیا, اسلام آباد کی بات ہے, کوئی 200-250 بچہ گاڑی کے ارد گرد, اور بیگم صاحبہ انہیں پیسے بانٹ رہی. اب میں گاڑی چلانے کی کوشش کروں, وہ آگے سے ہٹے نا, کوئی آگے آ جائے, مہارت دوں پھر نہ ہٹے. بڑی مشکل سے جا کے نا 15-20 پھر میں نے کہا بیگم صاحبہ یہ فلنتھراپی اپنے پاس رکھے, کوئی طریقہ ہوتا ہے یار پیسے بانٹنے کا, یہ کون سا طریقہ ہے. تو وہ اس کو شروع سے عادت. ٹھیک ہے, تو یہ جو اب آپ نے اس کو ایک پورے ایک ادارے کی شکل دے دی, چونکہ ابھی آپ نے جاب کا لفظ استعمال کیا, میں تو سمجھتا ہوں خاص طور پہ بچوں کے حوالے سے جو آپ کا کام ہے وہ تو رسپانسبلٹی بھی بہت بڑی ہے, بہت بڑی. بچوں کو اس میں بچیاں بھی ہیں, آپ دیکھیں نا کس قدر وہ, یعنی کہ بڑی ذمہ داری آپ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں. 2 بچیاں اور 1 بچہ تو ہمارے ذاتی گھر میں پل رہے ہیں, جو وہ ہمیں 8-8 گھنٹے کے ملے تھے. 2 DPO قصور کو بچیاں ملی تھیں, ایک ننکانہ سے. تو وہ تینوں بچے تو ہماری جو بڑے سے چھوٹی بیٹی ہے اس نے اپنے اب 8-8 مہینے کے ہو گئے ماشاءاللہ وہ بچے, تو وہ تو ہمارے بڑی سے چھوٹی بیٹی نے اپنے کمرے میں رکھے, وہ شفٹ ہونا ہی نہیں دے رہی. وہ کہہ رہی ہے ان کو کسی گھر میں شفٹ کرنا ہے تو مجھے بھی وہاں شفٹ کرنا ہے. تو یہ جو خد و خال تھا کہ اچھا باقاعدہ اس کو ایک ادارے کی شکل دی جائے, یہ کیسے ابھرے؟ یہ دیکھیں بیسیکلی بیگم صاحبہ کا آئیڈیا تھا. اس کو اعتراض ہوتا تھا یہ جو بیکارنیں کھڑی ہوتی ہیں نا بچوں کو انجیکشن لگا کے, یہاں سے بات شروع ہوتی تھی ہماری اکثر. یہ کہتی تھی محبوبہ گورنمنٹ کچھ کرتی ہے نہ آپ کا کوئی انسٹیٹیوشن اس بارے میں کرتا ہے, اور یہ کتنا بڑا ظلم ہے کہ 2-3 سال کے بچوں کو انجیکشن لگا کے. یہاں سے ہماری ڈسکشن شروع ہوئی. تو اس نے کہا کہ یار وی شوڈ ڈو سم تھنگ فار دیم, بھلے ہمارا نیچے والا جو پورشن ہے وہ خالی ہے, اٹ از اونلی مینٹ فار گیسٹ. تو کہتی ہم بے شک نا 4-6 بچے لا کے ان دونوں بیڈ رومس میں رکھ لے. تو میں نے کہا یار بھلے ہم جتنا مرضی کر لے, ہمارے اپنے ذاتی بچے گھر میں رہتے ہیں تو انصاف ہو نہیں سکے گا. تو یہ بیگم کا آئیڈیا تھا. یہاں سے وی سٹارٹیڈ, ہمارا اپنا ذاتی گھر کیولری گراؤنڈ میں ہے, تو پھر ہم نے ایک گھر کیولری گراؤنڈ میں لیا. پہلے کچھ بچے چائلڈ پروٹیکشن بیورو سے لے کے آئے, پھر آہستہ آہستہ یہ ہمارا پیشن بنتا گیا, اور ابھی ہماری یہ اولاد میں بھی ٹرانسفر ہو چکا ہے. دے آر ناؤ پارٹ آف دس فاؤنڈیشن. تو وہ پھر آہستہ آہستہ ہر کوئی, مطلب ہمارا چھوٹا بیٹا 7 سال کا ہے,
नाउ ही इज आल्सो पार्ट ऑफ द फाउंडेशन. वो कभी कुक को कहेगा अल्लाह यार अंकल पुडिंग बना दें, मैंने फलां घर जाना है, बच्चों के लिए लेके जाना है. तो वो अब इट्स सॉर्ट ऑफ फैमिली पैशन. फैमिली, ठीक है, फैमिली पैशन. वाह.